नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सफ़र हुसैन और आप देख रहे हैं एसआर हुसैन नॉलेज। हज़रात, आज की इस वीडियो में मैं आपको मौला अली की बहुत ही प्यारी शान बताने जा रहा हूं, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहें और मौला अली की शान देखना ना भूलें। हज़रात, एक मर्तबा हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु यहूदियों के मजमे में खड़े थे और यहूदी वहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो गैबी इल्म है उसका मजाक बना रहे थे कि नबी को पीठ पीछे की खबर नहीं है, नबी को ये नहीं मालूम, नबी को वो नहीं मालूम। इस पर मौला अली रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं और बोलते हैं उन यहूदियों से, ए यहूदियों, तुम मेरे नबी की बात छोड़ो, तुम मेरे नबी का इल्म छोड़ो, तुम पहले मुझसे पूछो, मैं अली, तुम पहले मुझसे पूछो, मैं उस नबी का ग़ुलाम हूँ जिस नबी की तुम बुराई कर रहे हो, पहले तुम मुझसे पूछो, अगर मैं ना बताऊँ फिर उनकी बात करना। इस पर तमाम यहूदी हैरत पड़ गए और तरह तरह की बात सोचने लगे कि चलो आज अली से पूछते हैं। उनमें से कुछ यहूदी उठे और यहूदी ने बोला कि अली, अगर तुमने मेरे 3 सवाल का जवाब दे दिया तो हम सब ईमान में दाखिल हो जाएंगे। तो सवाल कौन कौन से थे आइए जानते हैं हज़रात। यहूदी ने पूछा कि मेरे 3 सवालों में से सबसे पहला सवाल ये है कि अल्लाह कहाँ से आया, अल्लाह कहाँ से आया और अल्लाह है तो उससे पहले क्या था। फिर दूसरा सवाल किया कि अल्लाह अगर है तो इस समय कहाँ पर है, अल्लाह किस सिमत में है। और तीसरा सवाल ये पूछा कि अगर अल्लाह है तो बताओ इस समय क्या कर रहा है। ये 3 सवाल यहूदियों ने मौला अली से पूछा। मौला अली ने फरमाया कि सुनो, मेरा जवाब सुनो। मौला अली ने इरशाद फरमाया, सुनो, तुम्हारा पहला सवाल ये था कि अल्लाह कहाँ से आया और अल्लाह से पहले क्या था। तो मैं तुम्हें बताता हूँ, अल्लाह एक है और उससे पहले कुछ भी नहीं है। अगर तुम्हें विश्वास नहीं है तो 1 से लेकर 10 तक गिनती गिनो। तो यहूदी उसमें से उठता है और 1 से लेकर 10 तक गिनती गिनने लगता है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर मौला अली बोलते हैं कि अब तुम उल्टी गिनती गिनो। तो यहूदी उल्टी गिनती गिनने लगता है 10 से। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1। मौला अली पूछते हैं कि बताओ 1 से पहले क्या है। तो हक्का पक्का रह जाता है और बोलता है कि 1 से पहले कुछ नहीं होता। तो मौला अली ने फरमाया कि मेरा अल्लाह एक है और 1 से पहले कुछ नहीं होता, तुम बता दो 1 से पहले क्या होता है और मैं बता दूँ अल्लाह से पहले क्या होता है। तो इस पर वो यहूदी हक्का पक्का रह गया और कुछ भी नहीं बोल पाया। फिर मौला अली इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हारा दूसरा सवाल ये था कि अल्लाह किस सिमत में है। तो उसका जवाब ये है कि तुम जाओ एक छोटा सा दिया लेकर आओ। जब यहूदी के द्वारा दिया ले आ दिया जाता है, वो दिया जलाया जाता है, तो उस यहूदी से मौला अली पूछते हैं कि बताओ कि इस दिए की जो रोशनी है वो किस तरफ है, बताओ। तो यहूदी बोलता है ये दिया तो एक रोशनी है, इसकी रोशनी हर तरफ है। तो मेरा अल्लाह भी नूर है, वो हर तरफ मौजूद है, उसको तुम जिधर चाहो उधर देख सकते हो और वो हर जगह मौजूद है। फिर मौला अली ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारा तीसरा सवाल क्या था। तो यहूदी ने बोला मेरा तीसरा सवाल ये था कि अल्लाह इस समय है तो क्या कर रहा है। तो मौला अली फरमाते हैं कि वो सवाल का जवाब मैं तब दूंगा जब तुम ऊपर से यहाँ नीचे आओगे और मैं वहाँ जाकर ऊपर खड़ा हो जाऊँगा तब। लिहाजा वो यहूदी नीचे उतर कर आता है और मौला अली ऊपर जाके खड़े हो जाते हैं और फरमाते हैं कि देखा, मेरा अल्लाह इस समय ये कर रहा है कि तुझ जैसे जलील इंसान को मुझसे नीचे कर दिया और मुझ जैसे गुलाम रसूल को तुझसे ऊपर कर दिया। तो देखा जरा आपने तीनों सवाल का जब मौला अली ने इतनी शानदार से जवाब दिया तो तमाम के तमाम यहूदी हक्का बक्का रह गए। फिर उनमें से एक यहूदी उठा कि अली, इन तीनों जवाब तो तुमने दे दिए, लेकिन एक ऐसा सवाल अगर तुमने उसका जवाब दे दिया तो पक्का हम लोग ईमान में दाखिल हो जाएंगे। तो मौला अली ने फरमाया कि पूछो, जल्दी पूछो वो सवाल कौन सा है। वो यहूदी बोलता है, ए अली, ये बताओ कि कौन कौन से जानवर बच्चे देते हैं और कौन कौन से जानवर अंडे देते हैं। इस पर तमाम मजमे में एकदम सन्नाटा छा गया कि इतना ख़तरनाक सवाल। मौला अली फरमाते हैं कि सुनो, तुमने ये सवाल किया कि कौन कौन से बच्चे अंडे देते हैं और कौन कौन से बच्चे जानवर देते हैं, तो उसका जवाब ये दो, जिस जिस जानवर के कान बाहर होंगे वो बच्चे देंगे और जिस जानवर के कान अंदर होंगे वो अंडे देंगे।
دیکھا حضرات آپ نے کتنا شاندار جواب دیا مولا علی نے۔ آج تک سائنس حیران ہے اور ریسرچ کرتے رہتی ہے۔ آپ خود ریسرچ کریے کہ جس جانور کے کان باہر ہوتے ہیں، یعنی کہ بھینس کے کان باہر ہیں تو بچے دیتی ہے، گائے کے کان باہر ہیں تو بچے دیتا ہے، انسان کے کان باہر ہیں تو وہ بھی بچے ہی پیدا کرتا ہے، یعنی کہ جس کے جانور کے یعنی کہ جیو کے کان باہر ہیں وہ سب بچے پیدا کرتے ہیں، اور جس جیو کے کان اندر، یعنی کہ جتنے بھی چڑیا ہیں، جتنے بھی پرندے ہیں، سب کے کان اندر ہوتے ہیں اور وہ سب کے سب انڈے دیتے ہیں جی حضرات۔ اور جتنے بھی پرندے ہیں، چاہے وہ کیڑے مکوڑے، جس کے کان اندر ہوتے ہیں وہ سب انڈے دیتے ہیں۔ لیکن حضرات انہی پرندوں میں ایک چمگادڑ ہے، آپ نے سنا ہوگا چمگادڑ کا نام، لیکن اس کے کان باہر ہوتے ہیں تو وہ انڈے نہیں، وہ بچے دیتا ہے، کیونکہ مولا علی نے فرما دیا تھا کہ جس جیو کے کان باہر ہوں گے وہ بچے دیں گے قیامت تک، جس جیو کے کان باہر رہیں گے وہ بچے ہی دیں گے، اور جس کے کان اندر ہوں گے وہ انڈے دیں گے۔ تو حضرات دیکھا آپ نے کتنا شاندار مولا علی نے یہ جواب دیا۔ یہ تمام جواب سن کے تمام یہودی جو تھے سب کے سب ایمان والے بن گئے، اور سب کے سب ایک دم ایمان کے اندر داخل ہو گئے۔ جب یہ ماحول وہاں پر برقرار تھا تو اتنے میں اللہ پاک کے حکم سے وہاں پر جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں داخل ہو جاتے ہیں، اور داخل ہونے کے بعد بولتے ہیں کہ اے علی مجھے بھی آپ سے ایک سوال پوچھنا ہے۔ تو مولا علی مسکرا بولتے ہیں کہ پوچھو، کیا پوچھتے ہو؟ تو وہ جو شخص جبریل علیہ السلام آئے تھے انسانی روپ میں، وہ بولتے ہیں کہ ابھی تک تو لوگوں نے صرف دنیا کے اندر کے سوال پوچھا، لیکن میں تم سے ایک ایسا سوال پوچھتا ہوں، کیا تم جانتے ہو؟ مولا علی نے ارشاد فرمایا کہ پوچھو، وہ سوال کون سا ہے؟ تو وہ شخص بولتا ہے کہ بتاؤ کہ اس سمے جبریل علیہ السلام کہاں پر ہیں؟ یہ سوال سننے کے بعد سب کے اندر سناٹا چھا گیا۔ مولا علی کچھ دیر آنکھ بند کرتے ہیں اور اپنی آنکھیں بند کر کے تمام آسمانوں پہ دیکھتے ہیں۔ پہلا آسمان دیکھ لیا، دوسرا آسمان دیکھ لیا، تیسرا آسمان دیکھ لیا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، یہاں تک سدرۃ المنتہا تک دیکھ لیا، جہاں پر جبریل علیہ السلام رہتے ہیں۔ کہیں جبریل نہ ملے۔ مولا علی نے پھر زمین کے اندر دیکھا، پہلی زمین، دوسری زمین، تیسری، چوتھی، پانچویں، چھٹی، یہاں تک کہ تحت الثریٰ تک دیکھ لیا، لیکن کہیں جبریل نہ ملے۔ پورا مشرق سے مغرب دیکھ لیا، کہیں جبریل نہ ملے۔ پورے جنوب سے پورے شمال تک دیکھ لیا، کہیں جبریل نہ ملے۔ اوپر دیکھا، جبریل نہیں ملے۔ نیچے دیکھا، جبریل نہیں ملے۔ آگے دیکھا، جبریل نہیں ملے۔ پیچھے دیکھا، جبریل نہیں ملے۔ فرمایا کہ تم ہی جبریل ہو۔ مولا علی نے ارشاد فرمایا تم ہی جبریل ہو۔ اس پر وہ انسان اپنا نقاب ہٹاتا ہے اور خو بخود جبریل علیہ السلام کے اس شکل میں حاضر ہو جاتا ہے۔ یہ حضرات وہی جبریل تھے۔ تو دیکھا حضرات آپ نے پورے مجمع کے اندر ایک سناٹا چھا گیا کہ مولا علی نے اتنا شاندار جواب دیا۔ بتائیے حضرات کہ مولا علی جب پورا آسمان پار دیکھ سکتے ہیں، زمین پار دیکھ سکتے ہیں، تو کیا نہیں دیکھ سکتے؟ اس لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من کنت مولا فی علی المولا، یعنی کہ جس چیز کا میں مولا اس چیز کا علی مولا۔ تو حضرت دیکھا آپ نے کیا شان ہے میرے علی کی، کیا شان ہے میرے شیر خدا کی۔ مولا علی نے اپنے علم سے وہاں پر سب کو حق کا پکا کر دیا، کیونکہ یہ اللہ کے پیارے رسول کے علم کے دروازے ہیں۔ یہ حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے علی میں علم ہوں اور علم کا تم دروازہ ہو۔ یہ حضرات نبی علم کا سمندر ہیں اور علم کا دروازہ کون ہے؟ مولا علی ہیں۔ تو اسی سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مولا علی کتنے زیادہ علم والے ہیں۔ تو حضرات ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی مولا علی سے فیضیاب ہوئیں، ان کا ذکر کریں، ان کو یاد کریں، تاکہ ان کی جو علم کی برکتیں ہمیں بھی نصیب ہو سکیں۔ تو حضرات اللہ پاک ہم سب کو مولا علی سے سچی عشق کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس ماہ رمضان کے اندر ہمیں ان کی برکت نصیب عطا فرمائے۔ تو حضرات اگر آپ کو مولا علی کی شان پیاری لگی ہو تو اپنے دوستوں احبابوں میں خوب اس کو شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تب تک کے لیے حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔